अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराब खताब से मुखातिब है। कुछ आमतरी खबरें आपके सामने रख देते हैं। अभी से चंद घंटे पहले इस्लामाबाद में एक दफ़ा फिर 5.9 शिद्दत का ज़लज़ला आया है। एक दफ़ा फिर उसने इस्लामाबाद की तमाम तर ज़मीन, इस्लामाबाद की तमाम तर बड़ी बड़ी संगे मरमर की और छोटी छोटी झुग्गियां और बिल्डिंगों को हिला कर रखा है। एक दफ़ा फिर झिंझोड़ा। ऐसा महसूस हो रहा है कि कुदरत यकीन माने हमारे दरवाजों पर दस्तक दे रही है, बार बार दस्तक दे रही है, बार बार समझा रही है और बार बार बता रही है। अल्लाह ना करे, लेकिन जो महसूस हो रहा है कि कोई खौफनाक किस्म का नेचुरल डिजास्टर या कुदरत की जानिब से कोई खौफनाक किस्म की तबाही है जो कि हमारे सरों पर मौजूद है। ये एक हफ्ते के अंदर या डेढ़ हफ्ते के अंदर इस्लामाबाद में चौथा ऐसा वाकया है, चौथा ऐसा वाकया है जहां पर यालाबारी हुई आसमान से, बल्कि गोले बरसे। अभी तक लोग गाड़ियों के डंड निकलवा रहे हैं। मैंने अपनी खुद गाड़ी के डंड निकलवाने हैं, नंबर नहीं मिल रहा। 1,500 बंदा वहां पर खड़ा है, 1,500। ये दो हफ्तों बाद जाकर तो नंबर आएगा खाली डंड निकलवाने के लिए। इतनी सख्त किस्म की यालाबारी हुई है। फिर हवाई तूफान आया, दरख्त टूट गई, खिड़कियां टूट गई, फिर जलजला, और फिर आज चौथी दफा है एक हफ्ते के अंदर जो इस्लामाबाद में जलजला आया है। अल्लाह करे कि बड़ी बड़ी इमारतों में बैठे हुए बड़े बड़े लोग भी इस बात को समझें कि इमारत आपको नहीं बचा सकती। जब कुदरत का नेचर, जब नाइंसाफी हो रही हो, जुल्म हो रहा हो, ज्यादती हो रही हो, तो फिर कुदरत अपना रास्ता निकालती है और अल्लाह ताला बहुत जल्द फैसला करने वाला है। कुरानी आयात लगातार सोशल मीडिया पर भी शेयर हो रही हैं, तो अल्लाह ताला पाकिस्तान पर रहम करे। नाज़रीन, अलीमा खान साहबा पर हमले हो रहे हैं, धड़ाधड़। अचानक से महसूस हो रहा है कि लॉन्चिंग हुई है, बिल्कुल लॉन्च, जैसे वो लॉन्चर मुख्तलिफ जगहों पर लगाकर छोड़े नहीं जाते, एकदम से लॉन्चिंग हुई है और सब चारों तरफ से चढ़ दौड़े और सिर्फ गालियां अलीमा खान के ऊपर। अलीमा खान ये भी है, अलीमा खान वो भी, अलीमा खान वो भी। उसकी बुनियादी वजह है अलीमा खान ने इस निजाम को किच्ची से पकड़ दिया है, उन्होंने जमीन गर्म कर दी है, जमीन को तवा बना दिया है। और इतना रोला तहरीक इंसाफ की किसी शख्सियत के बारे में नहीं पड़ा जितना अलीमा खान साहबा के बारे में पड़ रहा है। अचानक से अलीमा खान के बारे में क्या हुआ है कि ये रोला पड़ गया। वो कहते हैं ना, यूं जेर जमीन आते नहीं, यूं बेसबब आते नहीं जलजले, जेर जमीन कुछ तो हुआ होगा और कुछ तो हुआ है। ये आपके सामने रखते हैं। लेकिन उससे पहले पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर अफगानिस्तान गए। ये 3 सालों बाद गए। 3 सालों बाद हमारे पड़ोसी ब्रदर मुल्क अफगानिस्तान में पाकिस्तान का फॉरेन मिनिस्टर गया है। अंदाजा लगा ले, फिर हम कहते हैं कि अफगानिस्तान से दहशतगर्दी होती है, अफगानिस्तान में पाकिस्तान में हमले होते हैं, और हमारी फॉरेन पॉलिसी का अंदाजा लगा ले, हमारी स्टेट लेवल पर इंगेजमेंट का अंदाजा लगा ले। ये पॉलिटिकल इंगेजमेंट है, ये पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स की जिम्मेदारी है, ये फॉरेन ऑफिस की जिम्मेदारी है, दफ्तर खारजा की, फॉरेन मिनिस्टर की जिम्मेदार है। यहां पर यानी बिलावल भुट्टो जरदारी पूरी दुनिया के झूठे लेते रहे। यानी जहाज, परस, लंबे लंबे कोट, अनकें, ये वो खुशबू, परफ्यूम, वो सारी दुनिया के झूठे लेते रहे, लेकिन अफगानिस्तान नहीं गए। अफगानिस्तान की गवर्नमेंट को जाकर एंगेज नहीं किया। अब हुआ यह कि उन्होंने जी बाबा जी को ठुल्लू दिखा दिया है। पाकिस्तान के जो दफ्तर खारजा, पाकिस्तान के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं समदी साहब, इसाक डार साहब, ये अफगानिस्तान में गए हैं। ये अनस मलिक साहब हैं, ये कोरेस्पोंडेंट है फॉरेन अफेयर्स के ऊपर। ये ट्वीट करते हैं, द वेरी फैक्ट दैट डिस्पाइट द विजिट टू द काबुल बीइंग अ फर्स्ट इन द 3 years बाय द पाकिस्तानी फॉरेन मिनिस्टर, यानी कि ये कि 3 सालों बाद पहली दफा पाकिस्तान का फॉरेन मिनिस्टर अफगानिस्तान में गया है, ऑन द इन्विटेशन ऑफ द अफगान फॉरेन मिनिस्टर, यानी अफगानिस्तान के वजीर खारजा की दावत के ऊपर, एंड दैट ही हिमसेल्फ इज नॉट देयर टू रिसीव हिम, वो खुद रिसीव करने के लिए, यानी अफगानिस्तान का फॉरेन मिनिस्टर खुद रिसीव करने के लिए नहीं आए। उसके बाद वो लिखते हैं, दिस शोज द कोल्ड शोल्डर फ्रॉम द अफगान साइड, यानी ये शो करता है कि ठंडे कंधे हैं, ठंडक अफगानिस्तान ने भी दिखाई है फॉरेन मिनिस्टर को लेकर, या फिर गैर संजीदा लिखा है। उसके बाद वो लिखते हैं, इन पिक ऑन द राइट साइड इन 2021 द फॉरेन मिनिस्टर वाज वेलकम बाय द अफगान फॉरेन मिनिस्टर एट द एयरपोर्ट। वो कह रहे हैं कि 2021 की भी तस्वीर उन्होंने शेयर की हुई है, जब इमरान खान की गवर्नमेंट में पाकिस्तान के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं शाह महमूद कुरैशी साहब, वो अफगानिस्तान गए। वहां का पूरा डेलीगेशन, पूरा फॉरेन ऑफिस, पूरी फॉरेन ऑफिस की मिनिस्ट्री वहां पर मौजूद थी वेलकम के लिए। आज खालिद साहब गए हैं, लेकिन वो आगे कोई मौलवी हजरात खड़े, और मौलवी हजरात ने, कुछ चंद एक मौलवियों ने, मौलवी साहबान ने उन्हें रिसीव किया है, और उनका जो फॉरेन ऑफिस है या फिर उनके जो फॉरेन मिनिस्टर हैं, उन्होंने ख्वाजा साहब को रिसीव नहीं किया। तो डिप्लोमेटिक फेलियर का अंदाजा लगा लें कि हमारी जो फॉरेन ऑफिस की प्रोमिनेंट डिप्लोमेट हैं, बांग्लादेश में जाती है तो बांग्लादेश ये कह रहा है पहले 1971 पर हमसे माफी मांगे, फिर वो कहते हैं कि हमारे पैसे वापस दें, और 4.3 अरब डॉलर वो मांग रहे हैं। हम खुद दुनिया को चूना लगाकर पैसे ला रहे हैं, हम खुद दुनिया से मांग रहे हैं, और बांग्लादेश का अंदाजा लगा वो हमसे मांग रहा है। तो ये तो हो नहीं सकता, यानी हम धमड़ी भी दें लेकिन वो हमसे मांग। तो ये पाकिस्तान की जो फॉरेन ऑफिस का कोलैप्स है, पाकिस्तान की जो खारजा पॉलिसी का कोलैप्स है, ये यहां पर आपको वाज़ेह तौर पर नजर आ रहा है, चूंकि तरजीहात बड़ी मुख्तलिफ है। नाज़रीन, दूसरी तरफ एक वीडियो सोशल मीडिया पर सर्कुलेट कर रही है और ये बहुत दर्दनाक है। ये आमिर मुगल साहब है। आमिर मुगल इस्लामाबाद का एक इंतहाई काबिल एहतराम पढ़ा लिखा शख्स है, पढ़ा लिखा नौजवान है। इस्लामाबाद में लोग इन्हें सेलिब्रेट करते हैं, कैपिटल के अंदर दारुल हुकूमत में, जहां पर पाकिस्तान की क्रीम मौजूद है, पढ़े लिखे लोग मौजूद हैं। ये आमिर मुगल को इंतहाई संजीदा और इज्जत की निगाह से देखते हैं। इस्लामाबाद के सेंटर से ये बंदा जीता हुआ है,
بالکل ایک بڑے مارجن سے یہ بندہ جیتا ہوا ہے، لیکن اسے ہرایا گیا. پھر اس بندے کو اس کی جو وہ ہیں یعنی فارم 47 کے ذریعے انہیں ہرایا گیا، اور اس کے بعد انہیں ولنریبل کر دیا گیا، ان کے اوپر جعلی مقدمات کیسز، اور بالکل ان کی زندگی اجرن بنا دی گئی. لیکن اب جو ان کے ساتھ ہوا ہے یہ بہت دردناک ہے. ان کی والدہ کا کل انتقال ہوا، اور ان کی والدہ کی آخری خواہش بھی تھی کہ میں ان سے مل سکوں. نہ والدہ سے انہیں ملنے دیا گیا، اور نہ ہی اپنی والدہ کے نماز جنازہ میں انہیں شرکت کرنے دی گئی. شام علی عباسی صاحب ٹویٹ کرتے ہیں، رجیم چینج اور 9 مئی جیسے جعلی مقدمات کے بعد خاندان کے خاندان رول گئے. عامر مغل صدر پاکستان تحریک انصاف اسلام آباد، پی ٹی آئی کے صدر ہیں اسلام آباد سے، والدہ کے اپنے بیٹے سے ملاقات کی آخری خواہش بھی نہ پوری ہو سکی اور وہ دنیا سے رخصت ہو گئی. جنازہ رات 11 بجے ہوا، اور 11 بجے جو اطلاعات آ رہی ہیں یہ انہیں نہیں، رات 11 بجے G14-4 میں عامر مسعود مغل کی والدہ کا جنازہ ادا کیا گیا. سری نگر ہائی وے کے قریب کھلے پارک اور گلیاں گاڑیوں سے بھر گئی، جگہ کم پڑ گئی، لیکن عامر مغل کو اپنی والدہ کے جنازے میں شرکت کی اجازت نہ مل سکی. یہ مناظر فصلیت کے نظام پر عوامی رد عمل کا کھلا ثبوت ہیں. جو نظام ماں کے جنازے سے روکے وہ شیطانی نظام ہے. ایسے نظام پر لعنت. یہ اسد یونس تنوری صاحب نے لکھا ہے کہ جو اپنے والدین کا نماز جنازہ نہ ادا کرنے دیں. اندازہ لگا لیں کہ میرے خیال میں جنگ کے دوران جو دشمن ملک کی فورسز پکڑی جاتی ہیں نا، ان کے ساتھ بھی، ان کے لیے بھی حالات ایسے نہیں بنائے جاتے جو کہ پارلیمنٹیرینز کے ساتھ بنائے گئے. تو آپ خود اندازہ لگا لیں کہ پھر کیا کیا جھیلا ان لوگوں نے. ان کے بچے رول گئے، ان کے خاندان رول گئے، ان کے گھر والے ذہنی مریض ہو چکے ہیں، اور والدین کے نماز جنازہ یہ ادا نہیں کر سکتے. ناظرین، دوسری طرف جو علیمہ خان صاحبہ کے اوپر باقاعدہ سے حملہ ہے جو کہ ہوا ہے، ایک تو ابصار عالم صاحب کے شو میں گئے ہیں، اور یہ شیر افضل مروت صاحب گئے ہیں. شیر افضل مروت صاحب سے ابصار عالم صاحب جو سوال کر رہے ہیں وہ سوال یہ ہے کہ کیا علیمہ خان صاحبہ خود یہ چاہ رہی ہیں کہ عمران خان جیل میں رہے، اور وہ کہتے ہیں کہ چونکہ سیاست کے سینے میں دل نہیں ہوتا، اور دل نہ ہونے کی وجہ سے وہ خود یہ چاہ رہے ہیں کہ میرا بھائی جیل کے اندر. تو یہ آپ اندازہ لگائیں، یہ تمغ والے بڑے محترم ابصار عالم صاحب یعنی اتنے سینئر صحافی ہیں کہ ان کے آگے بھی سینئر ہے، ان کے پیچھے بھی سینئر ہے، لیکن سوال یہ سیاست کے سینے میں دل نہیں ہوتا. وہ خود چاہ رہے بھائی، ان کا سٹیٹ ہی پولیٹیکل نہیں ہے. یعنی خان کی پولیٹکس کا جو ایک مورل گراؤنڈ ہے وہ یہ ہے کہ خاندانی سیاست نہیں ہو سکتی. علیمہ خان خود ٹویٹ کر رہی ہے کہ پارٹی رہنما میرے ساتھ یہاں پر موجود نہ ہو. اڈیالہ جیل کے باہر جا کر وہ خاتون بزرگ عورت بیٹھ جاتی ہے، پولیس ادھر سے اٹھاتی ہے، ادھر سے اٹھاتی ہے ادھر. یعنی ان کے کسی بھی بڑے خاندانوں کی کسی ایک خاتون کے ساتھ یہ سب کچھ ہوا ہے؟ ایک دفعہ بھی ہوا ہے؟ بلکہ پولیس بھی پروٹوکول لیتے ہوئے جب ان کے اوپر مقدمات تھے، گرفتاریاں تھی، آگے پیچھے چل رہی تھی. شیر افضل مروت صاحب یہ کہتے ہیں، خدا کی قسم علیمہ خان کا رویہ انتہائی غیر انسانی ہے. علیمہ خان کی زبان زہر اور آگ اگلتی ہے، پارٹی رہنماؤں کو بدزبانی کر کے ذلیل کرتی ہیں. عمران نیازی کو اس کی شکایت لگائی تو عمران نے پارٹی رہنماؤں کو کہا کہ علیمہ خان کا نمبر بلاک کر دو، اس کی کال ریسیو ہی مت کرو. اس کے بعد شہباز گل، عمران ریاض کھل کر میرے خلاف بولنے لگے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ علیمہ خان چونکہ پارٹی کے رہنماؤں کو ذلیل کرتی ہیں، اور مروت صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ علیمہ خان پاکستان تحریک انصاف کے سوشل میڈیا کی باس ہیں، اور سوشل میڈیا پر جو بھی ہدایات جاتی ہیں وہ علیمہ خان صاحبہ دیتی ہیں، اور یہ کنٹرول کرتی ہیں، مینج کرتی ہیں. اور پھر وہ کہہ رہی ہیں کہ جو تحریک انصاف کی شخصیات ہیں انہیں علیمہ خان گالیاں دیتی ہیں، انہیں کھڑے کر کر کے ذلیل کرتی ہیں. اور خود یہ اندازہ لگا لیں کہ یہ باقاعدہ سے کیمپین. اور میں دیکھ رہا تھا باقاعدہ ایک چینل کی پوڈ کاسٹ میں گئے ہیں فیاضل حسن چوہان صاحب، تو چوہان صاحب وہاں پر جا کر یہ کہہ رہے ہیں کہ علیمہ خان صاحب اصل میں را سے فنڈنگ لیتی ہیں، را سے انفارمیشن لیتی ہیں، اور پھر خان تک لے جاتی ہیں، اور پھر خان کے ذریعے پاکستان کے اداروں اور ریاست کے خلاف بیانیاں بناتی ہیں. یعنی میرے خیال میں ہم نے را کو بھی مذاق بنا دیا. وہ خود بھی سوچ رہے ہوں گے یار خدا کا نام ہے، آپس میں لڑیں، ہمیں ان چیزوں میں انگیج نہ کریں. تو یہ کھل کر کیمپین ہے جو کہ علیمہ خان کے خلاف چلائی گئی. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ علیمہ خان صاحبہ نے ان کے لیے بالکل ایک ماحول ہے جو کہ گرم کر دیا ہے، ان کے لیے چیزیں مشکل کر دی ہیں. اس سے پہلے وہ اڈیالہ جیل کے بعد جاتی تھی اور وہاں پر اسے نارمل کر کے کبھی انہیں ادھر گھسیٹا جا رہا ہے، کبھی انہیں ادھر گھسیٹا جا رہا ہے، یہ سارا ماحول بنایا گیا تھا. لیکن اب باقاعدہ سے ان کے خلاف کیمپین چلائی جا رہی ہے. ناظرین، کچھ اور بھی چیزیں ہیں جو کہ پاکستان میں جرنلسٹوں کے حوالے سے، صحافیوں کے حوالے سے آ رہی ہیں. ان کے بینک اکاؤنٹس بند کیے جا رہے ہیں، ان کے شناختی کارڈ اور ان کے پاسپورٹ بلاک کیے جا رہے ہیں، ان کے لیے زمین بالکل تنگ کی جا رہی ہے. ان کی جو ٹرانزیکشن ہوئی ہیں جہاں پر بھی، ان ٹرانزیکشن جن اکاؤنٹس میں ہوئی ہیں وہ بھی بند کی جا رہی ہیں. تو پاکستان میں ایک قحط ہے، ایک بولنے کا قحط ہے، ایک سانس لینے کا قحط ہے جو کہ باقاعدہ سے جاری ہے. اور دوسری طرف میڈیا کے ذریعے اور سوشل میڈیا کے مخصوص اکاؤنٹس کے ذریعے ایک پروپیگنڈا اور مہم ہے جو کہ چلائی جا رہی ہے. خیال رکھیے گا، اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.